15 दिन की सेहूनी बमबारी ने गजा को खंडर बना दिया। तबाह हाल फलस्तीनियों पर अब भी सेहूनी हमले जारी। शोहदा की तादाद 4300 हो गई। खवातीन और बूढ़े बच्चे सभी शामिल। इसराइली फौज ने शदीद हमलों का नया अलर्ट जारी कर दिया। निहत्ते फलस्तीनी शहरियों का बिजली, पानी, इंटरनेट बंद। खाने पीने की अशिया भी खत्म हो गई। अस्पतालों का ईंधन भी खत्म। डॉक्टर्स बेहोश किए बगैर ऑपरेशन करने पर मजबूर। हिलाल अहमर का कहना है कि इसराइली फोर्सेस ने गजा के अल कुद्स अस्पताल को निशाना बनाने की धमकी देकर अस्पताल को जल्द खाली करने के लिए कहा है। उधर साबिक वजीर आजम एहूद बारिक ने अपनी हुकूमत को गजा के शिफा अस्पताल पर हमले का मशवरा दे डाला। गजा मुतासिरीन की सुनी गई। इमदादी सामान के ट्रक रफा क्रॉसिंग से गजा में दाखिल। अरब मीडिया की तस्दीक। इसराइल में अमरीकी सिफारत खाने के मुताबिक आज रफा बॉर्डर खोल दिया जाएगा। पहली खेप आज भेजी जाएगी। हमास की जानिब से अमरीकी खवातीन की रिहाई के बाद सरहद को खोला गया। इमदादी सामान में दवाइयां और दीगर सामान शामिल। अक़वाम मुत्तहिदा ने इमदाद को नाकाफी करार दे दिया। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ पाकिस्तान पहुंच गए। उम्मीद पाकिस्तान नामी तैयारे ने 1:30 बजे के करीब इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर लैंड किया। लाउंज में साबिक वजीर आजम की कानूनी टीम से मुशावरत। अल अजीजिया और एवनफील्ड अपीलों पर दस्तखत कर दिए। नवाज शरीफ ने शहर इक़्तिदार के हवाई अड्डे पर कुछ देर क़याम किया। साबिक वजीर आजम का जहाज अब इस्लामाबाद से लाहौर के रूट पर। नवाज शरीफ पाकिस्तान रवानगी के लिए आज सुबह दुबई एयरपोर्ट पहुंचे तो कारकुनों की बड़ी तादाद ने शेर आया के नारे लगाकर रुखसत किया। बड़े अफसोस और बड़े दुख की बात है कि हम पहुंचे क्यों यहाँ तक, नौबत यहाँ तक क्यों आई, नहीं आनी चाहिए थी। हमें तो आज दुनिया की बुलंदतरीन कौमों में होना चाहिए था। डिलिमिटेशन का काम अभी होना है, सेंसस हुआ है और सेंसस के बाद जो है ना वो ये प्रोसेस जो है ना ये भी मुकम्मल होना है, उसको भी अपना टाइम लगना है। तो वो इलेक्शन कमीशन की नज़र में ये सब चीज़ें, मेरा ख्याल है कि वो एक बेहतर फैसला। हम 28 मई वाले हैं, 9 मई वाले नहीं। 4 साल बाद पाकिस्तान जा रहा हूं, बहुत खुशी महसूस हो रही है। नवाज शरीफ की दुबई एयरपोर्ट पर मीडिया से गुफ्तगू। कहा 2017 के मुकाबले में मुल्की हालात बेहतर नहीं। पाकिस्तान आगे जाने के बजाय पीछे चला गया। मेरे खिलाफ मुकदमात से मुल्क को नुकसान हुआ। पाकिस्तान के हालात देखकर बहुत परेशानी होती है। उम्मीद को हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। मर्दमशुमारी हो चुकी, हल्का बंदियां होना है। इलेक्शन की तारीख देना इलेक्शन कमीशन का काम है। जो इलेक्शन कमीशन की तरजीह होगी वही मेरी होगी। आज भी अपना मामला अल्लाह पर छोड़ रहा हूं। नून लीग सियासी कुव्वत के भरपूर मुजाहिरे के लिए तैयार। मीनारे पाकिस्तान पर जलसे की तैयारियां मुकम्मल। पंडाल में पूरी रात दिन चढ़ा रहा। रौनकें दोबाला। जगह जगह नवाज शरीफ की तस्वीर वाले बैनर्स और पार्टी परचमों की बहार। तरानों पर कारकुनों के भंगड़े। नवाज शरीफ की जलसा गाह आमद पर कबूतर फजा में छोड़े जाएंगे। कायद नून लीग की तकरीर के अहम पॉइंट सामने आ गए। मईशत की बहाली टॉप एजेंडा होगा। कुछ सियासी और कुछ दिल की बातें भी होंगी। शहबाज शरीफ की सोशल मीडिया साइट एक्स पर ट्वीट लिखा, नवाज शरीफ जी आया नू। इसहाक डार कहते हैं नवाज शरीफ शेड्यूल के मुताबिक मीनारे पाकिस्तान पहुंचकर जलसा गाह से खिताब करेंगे। लीगी मतवाले अपने कायद का इस्तकबाल करने को बेकरार। मुल्क भर से काफिलों की आमद का सिलसिला जारी। कराची, हैदराबाद और कोयटा से चलने वाली खुसूसी ट्रेनें आज लाहौर पहुंचेंगी। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर से चलने वाले बेशतर काफिले लाहौर पहुंच गए। कुछ थोड़ी देर बाद मंजिल पर पहुंचेंगे। कारकुनों का पार्टी कायद से अकीदत का वालिहाना इजहार। रायबंड से आने वाले कारकुन शेर लेकर मीनारे पाकिस्तान पहुंच गए। जगह जगह इस्तकबालिया कैंप कायम। चारों सूबों के लिबास ज़ेब-ए-तन किए कारकुनों का रंग। इस बात की उम्मीद है कि नवाज शरीफ जो है हमारे हालात बदलेगा, वो हमें गुर्बत से निजात दिलाएगा। एक दफ़ा फिर जो है खुशहाली का एक सफ़र जो है उसका आगाज़ होगा। मैं इसलिए नहीं कह रहा कि मैं उस नवाज शरीफ का वर्कर हूँ, लेकिन तारीख़ हमारी पिछले 30 साल की इस बात की शहादत देती है कि नवाज शरीफ जब भी आया वो खुशहाली का पैगंबर बन के आया। मेरे सियासी करियर में ये बहुत बड़ा जलसा होगा। नवाज शरीफ जब भी आया खुशहाली का पैगाम लेकर आया। ख्वाजा आसिफ की मीडिया से गुफ्तगू। बोले, मियां साहब ने वाजे कर दिया हम 28 मई वाले हैं, 9 मई वाले नहीं।
مریم اورنگزیب کہتی ہیں سارا پاکستان جلسہ گاہ بن چکا ہے، نواز شریف پاکستان کو ترقی کا عروج دیں گے، میم بنانے والے اور جھوٹا پروپیگنڈا کرنے والے اپنا کام کریں، ہم پاکستان بنائیں گے۔ عقید المثال استقبال ہوگا آج، یہ پاکستان کی تاریخ کا سیاسی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ سب سے بڑا اجتماع ہوگا۔ نواز شریف کے رفقا سے دبئی ایئرپورٹ پر سنو نیوز کی خصوصی گفتگو۔ عرفان صدیقی نے کہا عوام کی فلاح و بہبود نواز شریف کا بنیادی ایجنڈا ہے۔ نون لیگ برطانیہ کے صدر زبیر گل کہتے ہیں نواز شریف کی واپسی سے پاکستان کی ترقی کا سفر دوبارہ شروع ہوگا۔ قریبی دوست عبدالشکور کا کہنا ہے کہ قائد ملک کو روشن مستقبل کی طرف لے جانے کا مشن لے کر جا رہے ہیں۔ پنجاب کا سب سے بڑا قافلہ بلو ورلڈ سٹی چکری راولپنڈی سے لاہور پہنچ گیا۔ چودھری نعیم اعجاز کی قیادت میں ہزاروں کارکن نواز شریف کا استقبال کریں گے۔ جوش و جذبہ دیدنی۔ ناصر باغ میں کارکنوں کے لیے عمدہ ناشتے کا اہتمام کیا گیا۔ مینار پاکستان میں نواز شریف پر فضا سے گل پاشی کی جائے گی۔ NA53 سے امیدوار چودھری نعیم اعجاز نے جہاز سے پھولوں کی پتیاں نچھاور کرنے کا انتظام کر لیا۔ میں یہ دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ میں کل رات کو 8 بجے اسلام آباد سے چلا ہوں اور صبح 8 بجے لاہور میں پہنچا ہوں، اور پورے پنجاب کا نہیں پورے پاکستان کا سب سے بڑا قافلہ میرا تھا۔ لیکن 16 گھنٹے میں جو قافلہ یہاں پہ پہنچا تو پھر آپ خود اندازہ لگا لیں وہ کتنا بڑا قافلہ ہوگا، کلومیٹرز کے حساب سے اس کی لینتھ تھی۔ بلو ورلڈ ایویشن کے طیارے لاہور ایئرپورٹ پر اڑان بھرنے کو تیار، نواز شریف کی آمد کا انتظار۔ قائد نون لیگ کا طیارہ لاہور کی حدود میں داخل ہوتے ہی فضا سے گل پاشی کی جائے گی۔ رہنما نون لیگ چودھری نعیم اعجاز کی جانب سے تیاری مکمل، کئی من گلاب بلو ورلڈ ایویشن کے طیاروں میں پہنچا دیے گئے۔ نظریں نواز شریف پر۔ نواز شریف کی فلائٹ ٹریکنگ دنیا میں پہلے نمبر پر آ گئی۔ دنیا بھر سے نواز شریف کے چارٹر طیارے کو فلائٹ ریڈار پر سب سے زیادہ دیکھا گیا۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو دی گئی ڈیڈ لائن میں 10 روز باقی، 31 اکتوبر تک ہر صورت پاکستان چھوڑنا ہوگا، دوسری صورت میں ادارے ملک بدری یقینی بنائیں گے۔ افغانستان روانگی کے لیے 76 گاڑیوں میں 312 خاندانوں کی وطن واپسی عمل میں لائی گئی۔ اب تک 56,000 سے زائد افغان پناہ گزین اپنے ملک واپس لوٹ چکے ہیں۔ افغان باشندوں کی واپسی پاک افغان تعلقات میں مزید استحکام لانے کا باعث بنے گی۔ سنو نیوز کی کامیابی کا پہلا سال مکمل، آپ کے یقین اور اعتماد کا شکریہ۔ پہلے دن سے ہی سنو نیوز نے عوامی مسائل کو ترجیح بنایا، اپنے حصے کا کردار نبھایا، بریکنگ کی دوڑ میں خبر کی سچائی یقینی بنائی، سب سے پہلے مستند خبر آپ تک پہنچائی۔ سنو پر یقین کے ساتھ خبر کا سفر جاری رہے گا۔ نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کی سنو نیوز کے اسلام آباد آفس آمد، سنو نیوز کی پہلی سالگرہ پر مبارکباد دی، کیک بھی کاٹا۔ مرتضیٰ سولنگی کہتے ہیں صحافت میں سنو نیوز بہترین اضافہ ہے، ہر شعبے میں باصلاحیت اور پیشہ ورانہ ٹیم کے سب کو حیران کر دیا۔ مانچسٹر میں سنو نیوز کی پہلی سالگرہ کی خوشیوں بھری تقریب، ممبر یورپین پارلیمنٹ سجاد حیدر کریم، ممبر برٹش پارلیمنٹ عمران حسین، لارڈ واجد خان اور مس ورلڈ پاکستان سفینہ شاہ نے کیک کاٹا۔ معروف برطانوی گلوکار ایڈن مفتی نے برتھ ڈے سانگ گایا۔ نیا وینیو، نئی ٹیم اور نیا امتحان، قومی ٹیم بنگلورو سے چنئی روانہ۔ کھلاڑی کل چپاک اسٹیڈیم میں پریکٹس کریں گے، 2 سے 5 بجے تک بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی مشق ہوگی۔ گرین شرٹس اپنا اگلا میچ 23 اکتوبر کو افغانستان کے خلاف کھیلیں گے۔ گزشتہ روز ہونے والے میچ میں آسٹریلیا نے پاکستان کو 62 رن سے ہرایا۔ اب خبر آپ کی دسترس میں، ہر وقت بر وقت۔ ابھی سنو نیوز کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پر کلک کیجئے اور باخبر رہیے ملکی اور بین الاقوامی حالات سے۔
यकीन के साथ।